بعض मुफस्सिरीन ने फरमाया कि यहाँ फरमाया कि सिर्रन व अलानिया, छुपा के देते हैं, जाहिर देते हैं। तो जो नफली काम हो, चाहे नफली सदका हो, नफली इबादत हो, तो उसको छुपाना ये अफजल है। और जो फर्ज इबादतें हैं, इसी तरह ज़कात वगैरह है, तो उसको जाहिर करके देना ये अफजल है। लेकिन दोनों सूरतों में जरूरी ये है कि दिल में दिखलावे की नीयत ना हो। ये मकसद ना हो कि लोग मेरी तारीफ करें, लोग मेरी वाह वाह करें। वयदरऊन बिलहसनति सय्यिआ, और बुराई के बदले भलाई करके टालते हैं। यानी बद कलामी का जवाब मीठी गुफ्तगू से देते हैं। जो उन्हें महरूम करता है उस पर अता करते हैं। जब इन पर जुल्म किया जाता है मुआफ करते हैं। जब इनसे कता ताल्लुकी की जाती है तो ये मिलाते हैं। जब गुनाह करते हैं तौबा करते हैं। जब नाजायज काम देखते हैं उसे बदलते हैं। जहालत के बदले हिल्म, बर्दाश्त, तहम्मुल, और तकलीफ के बदले सब्र करते हैं। कोई तकलीफ दे तो उस पर सब्र करते हैं। अल्लाह ताला इन सिफात से मुझे और आप सबको मुनव्वर फरमाए। बड़ा मुश्किल है इन बातों पर अमल करना, क्योंकि इंसान एक दफा या दो दफा तो ये काम कर सकता है, लेकिन यहाँ ये फरमाया जा रहा है कि जो अल्लाह वाले होते हैं, जो अक्लमंद होते हैं, उनकी पूरी जिंदगी इस तरह गुजरती है। फिर समाप्त करें, बद कलामी का जवाब मीठी गुफ्तगू से देते हैं। जो उन्हें महरूम करता है उस पर अता करते हैं। जब इन पर जुल्म किया जाता है माफ करते हैं। जब इनसे ताल्लुक खत्म किया जाता है तो वो ताल्लुक मिलाते हैं। जब गुनाह करते हैं तौबा करते हैं। जब नाजायज काम देखते हैं उसे बदलते हैं। कोई इनसे जहालत के साथ पेश आए तो ये तहम्मुल, बर्दाश्त और हिल्म करते हैं, और कोई ने तकलीफ दे तो ये सब्र करते हैं। कितना मुश्किल है। अगर हम अपनी जिंदगी पर गौर करें तो शायद ही कोई एक दिन भी ऐसा गुजरा हो कि इन सारी तालीमात पर हमने अमल किया हो। अल्लाह ताला से दुआ करें, अल्लाह ताला मुझे भी और आप सबको इन बातों पर अमल की तौफीक अता फरमाए। वयदरऊन बिलहसनति सय्यिआ, और वो बुराई के बदले भलाई करके टालते हैं, यानी बुराई का जवाब बुराई से नहीं देते। उलाइका लहुम उक़बद्दार, उन्हीं के लिए पिछले घर का नफा है, आखिरत में जन्नत उन्हीं के लिए है। जन्नातु अदनी यदखुलूनहा, बसने के बाग जिनमें वो दाखिल होंगे, यानी जन्नात अदन इन्हीं के लिए है। वमन सलहा मिन आबाइहिम व अज़वाजिहिम व ज़ुर्रिय्यातिहिम, और जो लायक हों इनके बाप दादा और बीवियों और औलाद में से, यानी इनके बाप दादा, इनकी बीवियों में से, इनकी औलाद में से जिसका खात्मा ईमान पर होगा वो सब जन्नत में इनके साथ होंगे। अगरचे उन लोगों ने इनके जैसे आमाल न किए होंगे, जब भी अल्लाह ताला इनके इकराम के लिए इनको इनके दर्जे में दाखिल फरमाएगा। यानी अगर एक शख्स नेक है और जन्नत में आला दर्जे पर फाइज है, तो उसके दीगर रिश्तेदार, बाप दादा, बीवी, बच्चे, अगर वो ऐसे हैं कि उनका खात्मा ईमान पर हुआ, तो अल्लाह ताला उनके सदके में इनको भी जन्नत अता फरमाएगा, और जो आला दर्जे में है उसको अदना दर्जे में नहीं लाया जाएगा, बल्कि उसके सदके में सारे रिश्तेदारों को जन्नत में उसके साथ आला दर्जा दिया जाएगा। तो अगर हमारे रिश्तेदारों में कोई नेक साले है तो हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। यहाँ तो लोग ऐसे हैं कि वो खानदान में या घर में कोई नेकी की तरफ आता है तो उसे नेकी से रोकते हैं और उसे हकारत से देखते हैं। हालांकि कुरान मजीद फुरकान हमीद कितनी प्यारी बिशारत दे रहा है।
والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب، اور فرشتے روزانہ تحفے اور اللہ کی رضا کی خوشخبریاں لے کر جنت کے ہر دروازے سے ان پر یہ کہتے آئیں گے، سلام علیکم بما صبرتم، سلامتی ہو تم پر تمہارے صبر کا بدلہ۔ والملائکۃ، اور فرشتے، یدخلون علیہم من کل باب، اور فرشتے ہر دروازے سے ان پر یہ کہتے آئیں گے، سلام علیکم بما صبرتم، سلامتی ہو تم پر تمہارے صبر کا بدلہ، یعنی یہ سب تمہارے صبر کا بدلہ ہے۔ فرشتے ہر دروازے سے ان کو سلام پیش کرنے کے لیے، ان کی تعظیم کے لیے، ان کی تحیت کے لیے رضا کی بشارتیں لے کر اور ہدایہ لے کر آئیں گے۔ فرشتے آ کر جنتیوں کو سلام کہیں گے، بما صبرتم، یہ تمہارے صبر کا بدلہ ہے، یعنی جو تم نے نفس کو گناہوں سے روکا، لذتوں کو تم نے فراموش کیا، اللہ کی رضا کی خاطر تم نے اپنا سب کچھ قربان کیا، جو تم نے صبر کیا، یہ اس کا صلہ ہے۔ فَنِعْمَ عُقْبَى الدَّارِ، تو پچھلا گھر کیا ہی خوب ملا، یعنی تمہیں اللہ نے جنت میں، آخرت میں کیسا سکون و چین عطا کیا۔ فرشتے یہ بشارتیں دیں گے۔ اللہ تعالی ان لوگوں میں ہمیں شامل فرمائے جنہیں یہ بشارتیں نصیب ہوں گی۔ والذین ینقضون عہد اللہ من بعد میثاقہ، اور وہ جو اللہ کا عہد اس کے پکا ہونے کے بعد توڑتے ہیں، یعنی اللہ کے عہد کو قبول کر لینے کے بعد اسے توڑتے ہیں۔ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَن يُوصَلَ، اور جس کے جوڑنے کو اللہ نے فرمایا اسے وہ کاٹتے ہیں۔ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ، اور زمین میں فساد پھیلاتے ہیں، یعنی کفر کرتے ہیں، گناہ کرتے ہیں۔ أُولَئِكَ لَهُمُ اللَّعْنَةُ، ان کا حصہ لعنت ہی ہے۔ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ، اور ان کا نصیبہ برا گھر، یعنی ان کے لیے بہت برا گھر ہے، وہ جہنم ہے۔ اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر، اللہ جس کے لیے چاہے رزق کشادہ اور تنگ کرتا ہے، اللہ جس کے لیے چاہتا ہے رزق کو وسیع فرماتا ہے، اور جس کے لیے چاہتا ہے تنگ فرما دیتا ہے۔ وَفَرِحُوا بِالْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اور کافر دنیا کی زندگی پر اترا گئے، انہوں نے دنیا کی زندگی پر غرور کیا، شکر انہوں نے ادا نہ کیا۔ دنیا کی دولت پر اترانا اور مغرور ہونا حرام ہے۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فِي الْآخِرَةِ إِلَّا مَتَاعٌ، اور دنیا کی زندگی آخرت کے مقابل نہیں مگر کچھ دن برت لینا، یعنی آخرت کے مقابلے میں دنیا کی زندگی کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے، چند دن کی زندگی ہے، پھر مر جانا ہے، نہ جانے اب کتنی باقی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سچی پکی توبہ نصیب فرمائے۔ سورہ رات کا 3 رکوع مکمل ہوا۔ اللہ تعالی اس رکوع کے نور سے ہمارے قلوب کو روشن و منور فرمائے۔ آپ سے گزارش ہے کہ قرآن کے اس پیغام کو آگے پہنچا کر ثواب جاریہ حاصل کریں۔